बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने बिलाखिर बदला ले लिया और शहबाज शरीफ की नाअहली भी अब लटकने लग गई हैं शहबाज शरीफ के सर पर। दूसरी तरफ हुकूमत जाती ही उल्टी गंती शुरू। सुप्रीम कोर्ट ने झाड़ू फेर दिया। इमरान खान की वापसी पर भी मोहर लग गई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल छा गए हैं। हुकूमत जाते ही 2 दिन में 2 बड़े झटके हुकूमत के लिए। इस वक्त जो पीडीएम की हुकूमत थी जो रवाना हो चुकी हैं, उनके जाते ही 2 दिन बाद उनको 2 बड़े सरप्राइजेस जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने दिए वो हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं मामला आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि मामला है क्या। बेसिकली आपको याद होगा कि सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू ऑर्डर एंड प्रोसीजर एक्ट जो था, जिस पर फैसला नहीं हो पा रहा था, जिसकी वजह से ये पंजाब के इलेक्शंस के हवाले से जो फैसला भी था वो भी मुलतवी हो चुका है और आज इस पर बिलाखिर फैसला आ चुका है और मुत्तफिका तौर पर यह फैसला आ चुका है। यह फैसला बेसिकली है, एक तो कलअदम करार दिया गया है। कलअदम से क्या मुराद है ये मैं आपके सामने रखूंगा। दूसरी तरफ इससे हुकूमत को क्या नुकसान हुआ। तीसरी तरफ नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन के अरमानों पर किस कदर अरमानों पर पानी फेरा गया है ये भी आपके सामने रख। बड़ी इंटरेस्टिंग चीजें हैं। अब चूंकि हुकूमत जा चुकी है, उनके हाथ में कुछ नहीं है। जिस तरीके से रोजाना की बुनियाद पर धड़ाधड़ वो बिल पास करते रहे, जिस तरीके से वहां पर एक नजर आ रहा था कि अपनी हुकूमत या अपनी बादशाहत वो कायम करना चाह रहे थे, वो बादशाहत जो थी वो अब खत्म हो चुकी हैं और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने डंडा भी उठा लिया है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो बेसिकली ये एक्ट था, इस एक्ट को भी कल अदम करार दे दिया गया है। इसकी तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूं। सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला, क्या नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन इलेक्शन में हिस्सा ले पाएंगे या नहीं, इस पर बात करते हैं। सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एक्ट को जुम्मे के रोज, एक और जुम्मा है, आज भी जुम्मे का दिन है और जुम्मे का दिन जो है वो हमेशा पीडीएम पर भारी गुजरता है और खासतौर पर नून लीग पर कुछ ज्यादा ही भारी गुजरता है। जुम्मे के रोज इसे कलअदम करार दे दिया। इस कानून से साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के सरबराह जहांगीर तरीन को बहुत बड़ा रिलीफ उस वक्त मिला था जब यह एक्ट पास हुआ था नेशनल असेंबली से, लेकिन आज कलअदम करार देकर उन दोनों के अरमानों पर पानी फिर चुका है। रिव्यू ऑफ जजमेंट एक्ट के बाद नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन नाअहली के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर सकते थे। अदालती फैसले के बाद सवाल यह है कि क्या नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन इलेक्शन लड़ सकेंगे। कलअदम करार दिए गए कानून के तहत इन्हें आर्टिकल 184(3) के तहत दिए गए फैसलों के खिलाफ अपील का हक मिल गया था, लेकिन अब जो ये फैसला सुप्रीम कोर्ट ने कलअदम करार दिया, अब इसके बाद उनके पास ये हक नहीं रहा। सुप्रीम कोर्ट ने 2017 में दोनों को ताहयात नाअहली की सजा सुनाई थी। आर्टिकल 184(3) जैसे सोमोटो नोटिस के शिक भी कहा जाता है के तहत इसे सजा पाने वाला इसे कहीं अपील नहीं कर सकता। तो ये ताहम एक ख्याल यह है कि सुप्रीम कोर्ट का ताजा फैसला इन्हें ज्यादा मुतासिर नहीं करेगा। इसकी वजह पार्लियामेंट का मंजूर करदा एक और कानून है। पार्लियामेंट में जून 17 को इलेक्शन एक्ट 2017 का तरमीमी एक्ट मंजूर किया, जिसके तहत ताहयात नाअहलियत की सजा खत्म कर दी गई और नाअहलियत की ज्यादा से ज्यादा मुद्दत जो है वो 5 बरस मुकर्रर की गई। तो ये अभी भी है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला का क्या कहना है ये भी आपने गौर से सुनना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला का ये मानना है कि जितने भी कानून या कवानीन उजलत में पास किए गए हैं नेशनल असेंबली से, वो एक एक करके प्राइवेट मुद्दई बनाकर हम सुप्रीम कोर्ट में उसे चैलेंज करेंगे। इलेक्शन एक्ट 2017 के तरमीमी बिल में कहा गया कि आइन में जिस जुर्म की मुद्दत सजा मुतय्यन नहीं, इसमें नाअहली 5 बरस से ज्यादा नहीं होगी, मुतल्लिका शख्स कौमी या सूबाई असेंबली का रुकन बनने का अहल होगा। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन दोनों ही ये मुद्दत गुजार चुके हैं, यानी 5 साल ये दोनों गुजार चुके हैं। अब देखना यह है कि वो किस तरीके से मामलात को आगे लेकर बढ़ते हैं। अच्छा, अब यहां पर एक और चीज मैंने आपको बताई कि हुकूमत की जाती उल्टी गंती शुरू, वो किस तरीके से, वो मैं आपको समझाता हूं। अभी 2 दिन हो चुके हैं इस हुकूमत को जाते हुए। अच्छा, इतने यानी खराब दिन आ चुके हैं इस हुकूमत पर, इस पीडीएम पर, कि आप ये तस्वर कीजिए राजा रियाज, यानी जिसकी कोई वक़्त नहीं है, वो भी नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ वजीर आजम को ये कहते हैं कि जनाब नहीं, मैं आपसे इत्तेफाक नहीं करता इस निगरान वजीर आजम पर,
اور میں پھر کل آپ سے ملاقات کروں گا. مطلب یہ دن آ چکے ہیں. سوچنے کی بات یہ کہ راجہ ریاض جیسے شخصیت جو ہے وہ جناب کو اس طریقے سے بات کرے. حامد میر نے کہا کہ حامد میر کے مطابق یہ ان کی خبر ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں, پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء پرائیویٹ مدعی کی مدد سے باقی ایسے قوانین کو بھی چیلنج کرنے جا رہے ہیں. تو یہ ایک چیز میں نے آپ کو پہلے بھی بتائی اور ابھی بتا رہا ہوں. اب آپ کو میں ایک اور کہانی سمجھاتا ہوں. آج ہے 11 اگست. سپریم کورٹ آف پاکستان کی چیف جسٹس جو موجودہ ہے چیف جسٹس عمر عطا بندیال, ان کی جو مدت ختم ہو رہی ہے وہ 16 سپٹمبر کو ختم ہو رہی ہے. تو ان کے پاس تقریباً 1 ماہ سے زیادہ کا وقت اب بھی موجود ہے. تو اس میں بہت سارے قوانین جو اجلت میں پاس کیے گئے ہیں, بڑے بڑے سرپرائزز ان کو دیے جا سکتے ہیں, بڑے بڑے سرپرائزز ان کو دے سکتے ہیں. اچھا, دوسری طرف ایک اور بڑی اہم چیز جو ہے وہ نواز شریف جو خواب سجا کر آیا تھا کہ جناب وہ الیکشن لڑے گا, جناب وہ یعنی 5 سال کی نااہلیت جو ہے وہ گزار کر تو وہ واپس آ جائیں گے, تو یہ معاملات تھے. لیکن اب ان کی واپسی پلان کی جا رہی تھی نیکسٹ منتھ. مجھے لگ رہا ہے کہ وہ واپسی جو ہے وہ بھی اب مشکل میں پڑ سکتی ہے. اور مشکل میں کس طریقے سے پڑ سکتی ہے وہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ ایکٹ جو بیسیکلی جس طریقے سے پاس کیا گیا تھا اور جس نیت کے ساتھ پاس کیا گیا تھا وہ ختم ہو چکا ہے اور کالعدم قرار دیا جا چکا ہے. 12ویں صدی کے معروف مسلم رہنما شیخ عبد القادر جیلانی جو پیر مانے جاتے ہیں, ان کی کتاب کو بھی حکومت نے ممنوع کتابوں میں شامل کر کے پابندی لگا دی. ایک بہت بڑی خبر ہے اور بڑی سیڈ نیوز ہے کہ شیخ عبد القادر جیلانی جو ان کی کتاب ایک ان کا نام ہے غنیت طالبین کو بھی حکومت نے ممنوع کتابوں میں شامل کر کے پابندی لگائی. تفصیلات کے مطابق نفرت انگیز لٹریچر کے خلاف ملک بھر میں کیے گئے حالیہ کریک ڈاؤن کے دوران پبلشروں کو ہدایت کی ہے کہ وہ شیخ عبد القادر جیلانی ان کی یہ کتاب جو ہے اس کو بھی شائع نہ کریں. پنجاب اور وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں حکام نے متنازع کتابیں بیچنے اور شائع کرنے پر چند پبلشر اور کتاب گروں کو کے مالکان کو گرفتار بھی کیے. یہ پہلا موقع ہے کہ مسلم دنیا کے معروف ترین اسکالروں میں سے کسی کی کتاب پر اس طرح کی پابندی لگائی گئی ہے. تو یہ بیسیکلی ایک چیز جو ہمارے سامنے بڑی ایک سیڈ نیوز ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. علی محمد خان نے کل ایک انٹرویو دیا. اس انٹرویو میں بیسیکلی انہوں نے بڑی اہم باتیں کی اور یقین جانیے کہ اس ایک جذبات سے بھری ہوئی گفتگو تھی. کیا کہا علی محمد خان نے؟ علی محمد خان نے کہا کہ والدہ نے کہا کہ بیٹا اپنی لیڈر کے ساتھ کھڑے رہنا. جیل میں والدہ ملاقات کے لیے آئی تو بہت دکھ ہوا. والدہ کو جیل کے باہر 4-5 گھنٹے انتظار کرایا گیا. سینئر پاکستان تحریک انصاف کے رہنما علی محمد خان نے اپنے بیان میں کہا کہ جب جیل میں میری والدہ ملاقات کے لیے آئی تو بہت دکھ ہوا. والدہ کو جیل کے باہر 5 سے 4 گھنٹے انتظار کرایا گیا, پھر ملاقات کرائی گئی. والدہ نے کہا تھا کہ بیٹا اپنے لیڈر کے ساتھ کھڑے رہنا. پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ مشرف دور میں نواز شریف کو نہیں 22 کروڑ عوام کے مینڈیٹ کو ہتھ کڑی لگائی گئی, ایسے ہی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کو نہیں عوام کے مینڈیٹ کو ہتھ کڑی لگائی گئی ہے. اور 9 مئی کے واقعات میں جو بھی ملوث ہیں ان کو سزا دے. اداروں اور عوام کے درمیان جو فاصلے بڑھے ہیں وہ نہیں بڑھنے چاہیے تھے. تو بہرحال یہ علی محمد خان کا کہنا تھا. لیکن جو سب سے امپورٹنٹ چیز تھی وہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے جو ایک خاص طور پر وہ بل تھا اس کا کالعدم قرار دینا, یہ آج کی سب سے بڑی بریکنگ نیوز تھی. دیجیے نعمان خان کو اجازت. اللہ نگہبان.